वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक के जरिए इजलास की सदारत कर रहे हैं। 27वीं आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दिए जाने का भी इम्कान। अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान और वज़ीर कानून आज़म नसीर तारड़ 27वीं तरमीम पर काबीना अरकान को ब्रीफिंग देंगे। इजलास का अहवाल जानते हैं नुमाइंदा GNN औरंगजेब काकर से। जी औरंगजेब, बताइएगा अभी तक किस किस जमात ने हिमायत की यकीन दहानी कराई है और इजलास का अहवाल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाक अपना का अहम तरीन इजलास इस वक्त जो है वो जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक के जरिए जो है इस इजलास की सदारत कर इजलास में 27वीं आईनी तरमीम से मुतालिक जो है वो आज मंजूरी जो है वो दी जाएगी। ज़रा के कहना है कि वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से जो है वफाक अपना के अरकान को जो है वो 27वीं आईनी तरमीम के मसवदे से मुतालिक जो है वो ब्रीफिंग दे रहे हैं, जिसके बाद अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान की जानिब से काबीना के अरकान को जो मुख्तलिफ नुकात है जो 27वीं आईनी तरमीम के मसवदे की उस हवाले से जो है तफसीली ब्रीफिंग देंगे, जिसके बाद जो वफाकी काबीना 27वीं आईनी तरमीम की बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी देगी। जबकि ज़रा के कहना कि जो पीपल्स पार्टी की जानिब से जो कुछ तजावीज़ सामने आई थी उसे हुकूमत ने जो है वो कबूल कर ली, जिसमें आर्टिकल 243 जजेस ट्रांसफर केस को भी जो है वो 27वीं आईनी तरमीम में जो है वो शामिल कर लिया जाएगा। जबकि हतमी मसवदा जो है वो काबीना जो है वो आज उसकी मंजूरी देगी, जिसके बाद इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज सेनेट की इजलास जो है वो 11:30 बजे होगा, जिसमें हुकूमत की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम आज ऐवान बाला में जो है वो पेश होने का इम्कान है। अब भी जो है वफाक अपना अहम तरीन इजलास इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जो है वो जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक के जरिए जो है वो इस इजलास की सदारत कर इजलास में जो इस वक्त वफाकी वज़रा को वज़ीर कानून की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम के मसवदे के हवाले से जो है तफसीली ब्रीफिंग दे रहे हैं। जबकि हुकूमत की जानिब से जो है वो जो पीपल्स पार्टी की जो तजावीज़ सामने आई थी उसे भी कबूल कर ली गई, जिसके बाद आज काबीना 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी देगी, जिसके बाद आज सेनेट में जो है वो पेश कर दिया जाएगा। औरंगजेब, यहाँ पर यह भी बताइएगा कि अपोजिशन की जानिब से क्या एतराज़ात किए जा रहे हैं। जी, जो हुकूमत की जानिब से जैसी 27वीं आईनी तरमीम जो है वो दोनों ऐवानों में पेश करने का जो है वो ऐलान किया गया, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो अपोजिशन जमातों के जो जमात थे उनकी जानिब से 27वीं आईनी तरमीम को जो है वो उन्होंने मुस्तरद किया। गो कि गुज़िश्ता रोज़ भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेनेट में जो पार्लिमानी पार्टी थी उसमें फैसला किया गया कि हुकूमत की जानिब से जैसे ही सेनेट में 27वीं आईनी तरमीम जो है वो पेश की जाती है तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो अपोजिशन जमातों के जो सेनेटर्स हैं वो इसकी जो है वो भरपूर मुखालिफत करेंगे। इसके साथ साथ ऐवान के बाहर और ऐवान के अंदर 27वीं आईनी तरमीम की जो है वो मुखालिफत की जाएगी। अपोजिशन की जानिब से बारहा ये कहा गया कि 27वीं आईनी तरमीम जो है वो उन्हें जो है तमाद में नहीं लिया गया, गो कि इस हवाले से हुकूमत की कोई जो है इस हवाले से कोई जो है इस पर तैयारी नहीं थी, जिस पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो अपोजिशन की जो जमातें उन्होंने 27वीं आईनी तरमीम को जो है वो मुस्तरद कर दिया। औरंगजेब, ये भी बताइएगा कि एक तरफ इजलास जारी है, अपोजिशन ने भी अपनी हिकमत अमली वाज़ेह कर दी, तो अपोजिशन जमातों को मनाने के लिए हुकूमत की जानिब से क्या हिकमत अमली वज़ा की गई या बनाई जाएगी? जी, आज जो है वफाकी काबीना 27वीं यानी तरमीम की बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी देगी। काबीना जो है वो मंजूर होने के बाद आज हुकूमत की जानिब से ऐवान बाला में जो है वो पेश होगा, जिसमें जो है आज 27वीं यानी तरमीम के हवाले से हुकूमत जो है वो आज सेनेट में 27वीं यानी तरमीम पेश करेगी, जिस पर अपोजिशन ने भी जो अपनी हिकमत अमली जो है वो मुरतब कर ली। अपोजिशन की जानिब से जैसे ही हुकूमत आज ऐवान बाला में 27वीं यानी तरमीम पेश करती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके साथ साथ जो दीगर जो अपोजिशन जमातों के जो सेनेटर्स हैं वो इसकी भरपूर मुखालिफत करेंगे। आज जो है वो इसके साथ साथ एहतजाज भी किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से जैसे ही 27वीं यानी तरमीम जो है वो पेश की जाती तो उसे मुताल्लिका कमेटी को जो है भेज दिया जाएगा। कमेटी में 2 दिन बहस के बाद जो इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि जो मंगल को सेनेट में जो है वो 27वीं यानी तरमीम जो है वो मंजूर कर दी जाएगी, जिसके बाद जो है वो कौमी असम्बली में भी जो है पेश कर दिया जाएगा। औरंगजेब, यहाँ पर यह भी बताइएगा कि अपोजिशन की जानिब से क्या एतराज़ात किए जा रहे हैं?
جی جو حکومت کی جانب سے جیسی 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ دونوں ایوانوں میں پیش کرنے کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا، جس پر پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو اپوزیشن جماعتوں کے جو جماعت تھے ان کی جانب سے 27ویں آئینی ترمیم کو جو ہے وہ انہوں نے مسترد کیا۔ گو کہ گزشتہ روز بھی جو پاکستان تحریک انصاف کی سینٹ میں جو پارلیمانی پارٹی تھی اس میں فیصلہ کیا گیا کہ حکومت کی جانب سے جیسے ہی سینٹ میں 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پیش کی جاتی ہے تو جو پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو اپوزیشن جماعتوں کے جو سینیٹرز ہیں وہ اس کی جو ہے وہ بھرپور مخالفت کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایوان کے باہر اور ایوان کے اندر 27ویں آئینی ترمیم کی جو ہے وہ مخالفت کی جائے گی۔ اپوزیشن کی جانب سے بارہا یہ کہا گیا کہ 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ انہیں جو اعتماد میں نہیں لیا گیا، گو کہ اس حوالے سے حکومت کی کوئی جو ہے اس حوالے سے کوئی جو ہے اس پر تیاری نہیں تھی، جس پر جو پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو اپوزیشن کی جو جماعتیں انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کو جو ہے وہ مسترد کر دیا۔ اورنگزیب یہ بھی بتائیے گا کہ ایک طرف اجلاس جاری ہے، اپوزیشن نے بھی اپنی حکمت عملی واضح کر دی، تو اپوزیشن جماعتوں کو منانے کے لیے حکومت کی جانب سے کیا حکمت عملی وضع کی گئی یا بنائی جائے گی؟ جی آج جو ہے وفاقی کابینہ 27ویں آئینی ترمیم کی باضابطہ طور پر منظوری دے گی۔ کابینہ جو ہے وہ منظور ہونے کے بعد آج حکومت کی جانب سے ایوان بالا میں جو ہے وہ پیش ہوگا، جس میں جو ہے آج 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے حکومت جو ہے وہ آج سینٹ میں 27ویں آئینی ترمیم پیش کرے گی، جس پر اپوزیشن نے بھی جو اپنی حکمت عملی جو ہے وہ مرتب کر لی۔ اپوزیشن کی جانب سے جیسی حکومت آج ایوان بالا میں 27ویں آئینی ترمیم پیش کرتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر جو اپوزیشن جماعتوں کے جو سینیٹرز ہیں وہ اس کی بھرپور مخالفت کریں گے۔ آج جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ احتجاج بھی کیا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے جیسے ہی 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پیش کی جاتی تو اسے متعلقہ کمیٹی کو جو ہے بھیج دیا جائے گا۔ کمیٹی میں 2 دن بحث کے بعد جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو منگل کو سینٹ میں جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ منظور کر دی جائے گی، جس کے بعد جو ہے وہ قومی اسمبلی میں بھی جو ہے پیش کر دیا جائے گا۔ مولانا کی بات کریں تو مولانا کی جانب سے واضح اور 2 ٹوک اعلان کیا گیا ہے، کہا گیا ہے صوبوں کے اختیارات میں کمی ناقابل قبول ہے اور ابھی تک کوئی مسودہ شیئر نہیں کیا گیا، جب شیئر کیا جائے گا تو فیصلہ کریں گے، کیا کہیں گے؟ جی جمعیت اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے جو ہے وہ حکومت اور اپوزیشن جماعتوں کے جو قائدین ہیں انہوں نے ملاقات کی۔ حکومت کی جانب سے مولانا فضل الرحمان سے 27ویں آئینی ترمیم پر حمایت کی جو ہے وہ درخواست کی، جس پر مولانا فضل الرحمان نے حکومتی وفد سے جو ہے انہوں نے یہ کہا کہ وہ 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ جو ہے ان کے ساتھ شیئر کرے تاکہ وہ جو مختلف نکات جو اس وقت 27ویں آئینی ترمیم میں ہیں تاکہ انہیں جو ہے وہ پڑھ سکے، جس کے بعد وہ حتمی طور پر اپنا کوئی جو ہے وہ رائے دے سکے۔ جبکہ گزشتہ روز بھی پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ محمود خان اچکزئی سمیت دیگر جو اپوزیشن جماعتوں کے جو قائدین ہیں انہوں نے بھی جو مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی۔ انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق ایک مشترکہ حکمت عملی مرتب کرنے کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی، تو اپوزیشن اور حکومت کی جانب سے کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو جو ہے وہ منا لیا جائے، گو کہ حکومت کی جانب سے بارہا جو ہے وقتاً فوقتاً مختلف جو حکومتی وفود ہے ان کی مولانا فضل الرحمان کی رہائشگاہ جو ہے وہ آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے، جس میں مولانا فضل الرحمان سے 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق جو ہے حمایت کی درخواست جو ہے کی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے بارہا جو ہے کہا جا رہا ہے کہ انہیں 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ جو ہے وہ دیا جائے تاکہ جو قانونی جو کچھ نکات ہے اس پر غور کیا جائے، انہیں پڑھا جا سکے تاکہ اس کے بعد کوئی حتمی رائے دی جا سکے۔ تمام تر صورتحال وضع کرنے کے لیے اورنگزیب شکریہ آپ کا۔